बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 89 में देखिए, फरमाया इल्ला मन अतल्लाहु बिक़ल्बिन सलीम, मगर वही शख्स रफामंद होगा जो अल्लाह की बारगाह में सलामती वाले बेऐब दिल के साथ हाजिर होगा। सुभान अल्लाह। अब देखिए अल्लाह ने क्या फरमाया, सिवाय उस शख्स के जो अल्लाह के हुजूर कल्बे सलीम लेकर हाजिर होगा, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना। सूरह तगाबुर की आयत 15 है। तुम्हारे अमवाल और औलाद क्या है? तुम्हारे लिए फितना है, तुम्हारे लिए आजमाइश है। सो जो शख्स अमवाल और औलाद के फितने से सलामत रहा, वो क़यामत के दिन शर्मिंदगी से सलामत रहेगा। अब जो ये आया मुबारका है, इसकी तफसीर में ये आता है कि कुफार ये कहते थे कि हमारे अमवाल और हमारी औलाद बहुत ज्यादा हैं, और वो अपने अमवाल और औलाद की कसरत पर फख्र करते थे। तो अल्लाह ताला ने ये खबर दी कि उनके अमवाल और उनकी औलाद क़यामत के दिन उनको कोई फायदा नहीं पहुंचा सकेंगे, क्योंकि दुनिया में उनके दिल कुफर और शिरक और फिस्को फजूर से सलामत नहीं रहे, और रहे मुसलमान तो उनको उनके अमवाल का सदका और खैरात करना नफा देगा, और मुसलमानों को उनकी औलाद भी नफा देगी, क्योंकि मुसलमान शख्स का बेटा अगर आप उससे पहले फोत हो जाए तो उसके लिए जखीरा और अजर बन जाता है, और अगर मुसलमान के बाद उसका बेटा फोत हो जाए तो उसके लिए दुआए खैर करता है, और उसके नेक अमाल का सवाब उसको पहुंचता है, और उसकी शिफायत जो शफात है वो मुतवक्के होती है। इस आया में यूं भी फरमाया कि सिवा उस शख्स के जो अल्लाह के पास ईमान और इस्लाम के साथ हाजिर हो, बल्कि ये फरमाया जो उसके पास कल्बे सलीम के साथ हाजिर हो। ईमान की तो बात है, ईमान लाना, अमाल भी करना, लेकिन कल्बे सलीम जो है ये बहुत बारीक नुक्ता है, ये समझ लीजिए। फरमाया कि कल्बे सलीम के साथ हाजिर हो, क्योंकि ईमान वही लाता है जिसका जो दिल है वो सलामत होता है। जिसका दिल बीमार हो वो ईमान से महरूम रहता है। इसी तरह अमाले साले भी दिल की सलामती पर मौकूफ होते हैं। इस बारे में हदीस मुबारक है कि हज़रत नौमान बिन बशीर रदियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि हलाल जाहिर है और हराम भी जाहिर है, उनके दरमियान कुछ मुश्तबे चीजें हैं जिसको अक्सर लोग नहीं जानते। बस जो शख्स मुश्तहबात से इज्तनाब करता है वो अपने दीन और अपनी इज्जत की हिफाजत करता है, और जो शख्स मुश्तहबात से परहेज नहीं करता वो उस चरवाहे की तरह है जो शाही चराहगाह के नजदीक बकरियां चराता है। बस हो सकता है कि उसकी बकरियां इस शाही चराहगाह से चर लें। सुनो, हर बादशाह की खास चराहगाह होती है। अल्लाह ताला की खास चराहगाह उसकी हदूद है। सुनो, जिस्म में एक गोश्त का टुकड़ा है, वो दुरुस्त हो तो पूरा जिस्म दुरुस्त रहता है, अगर वो फासिद हो तो पूरा जिस्म फासिद हो जाता है। सुनो, वो टुकड़ा दिल है। सही बुखारी, सही मुस्लिम, सुनन इब्ने ताऊद, सुनन तिरमिजी और सुनन निसाई, सुनन इब्ने माजा, मसनद अहमद, सुनन दारमी में हदीस मुबारक रकम की गई है। मेरी प्यारी बहनों, कल्बे सलीम जो है इसकी अलामात बताई गई हैं। कल्बे सलीम अगर आप जानना चाहें, अपने दिल की कैफियत को देखना चाहें, तो वो ये अलामात हैं कि कल्बे सलीम की पहली अलामत ये है कि उसके दिल में अल्लाह ताला का खौफ होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उसके दिल में सबसे ज्यादा होती है, सबसे ज्यादा, जान से, माल से, औलाद से, रिश्तेदारों से। जैसा कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि जब तक तुम्हारा माल, तुम्हारी जान, तुम्हारा वो माल जो तुमको बड़ी मेहनत से कमाते हो, तुम्हारा औलाद, तुम्हारी हर चीज मेरे महबूब से ज्यादा, यानी कि तुम्हारे दिल में मोहब्बत ना हो, बता तुझे महबूब होंगे तुम ईमान वाले नहीं। तो जान से ज्यादा महबूब ना हो, यानी कि नबी के सुन तो ईमान नहीं है। माल से ज्यादा महबूब ना हो तो ईमान वाले नहीं। आज क्या है, आज जहां कहीं जिक्र खैर होता है, कहीं दावत दी जाती है, तो हमें महबूब क्या होता है? हमारा शोहर, हमारा घर, हमारे बच्चे, हमारी औलाद। थोड़ी देर के लिए हाजिर देना भी आना ही नहीं। चलो एक होता है कि इंसान थोड़ी देर के लिए आ जाए, आके हाजिरी दे दे, फिर चला जाए, लेकिन नहीं, आना ही नहीं। सिरे से पहले से जैसे पैगाम पहुंचा, नीयत पहले से खराब, नीयत में फतूर आ गया, बहाने, झूठ। यानी कि मैं क्या बताऊं परसेंटेज ऐसे लोगों की जो यानी कि ऐसी महाफिल में, ऐसे जगहों में जाना पसंद ही नहीं करते, पहले ही से मना कर देते हैं।
शरई उज़्र हो तो एक अलग बात होती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत कब पैदा होगी? जब आप ऐसी दीनी महफिल में जाएंगे, बैठेंगे, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में यानी कि हदीस सुनेंगे, वाक़यात सुनेंगे, आपके उसवा हसना को देखेंगे, सुनेंगे, पढ़ेंगे, दुरूद व सलाम पढ़ेंगे, इज्तिमाई तौर पर दुआओं में शामिल होंगे। हाँ, तो क्या होगा कि आपकी मोहब्बत आपकी जो है वो बढ़ेगी। आपकी औलाद आपके लिए आपकी इस अमल को देखेगी, तो आपके मरने के बाद, हमारे मरने के बाद हमारी औलादें भी ऐसे इज्तिमाआत में जाएंगी, हाजिर होंगी। और अगर हमने खुद को घरों में मुक़य्यद कर लिया और अपने आप को बस समझ लिया कि बस हमारे शोहर, हमारे बच्चे, हमारा घर, हमारी सेहत, हमारी ये मसरूफियात, हमारी वो मसरूफियात, तो फिर क्या होगा कि हमारी औलाद भी ऐसे ही हमसे इन चीज़ों से दूर रहेगी। तो कल्बे सलीम की अलामत सबसे पहली क्या है कि उसके दिल में खौफ खुदा हो। दूसरी कल्बे सलीम की अलामत के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत सबसे ज्यादा हो। तीसरा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब, आपके कराबतदार, आपके जो कराबतदार जितने भी हैं, औलिया अल्लाह है, उलमाए दीन की मोहब्बत दिल में हो। दुनिया से दिलचस्पी कम हो, आखिरत की रगबत, आखिरत की तरफ रगबत ज्यादा हो। इंसान जो भी अमल करे वो आखिरत के लिए करे, दुनिया में कम दिल उसका लगता हो, दुनिया में हो लेकिन दुनिया दिल में ना हो। पांचवा यह है कि वो बेहयाई के कामों और दीगर के जो ऐसे काम हैं जो गुनाहों की तरफ माइल करते हैं, उनसे नफरत करने वाला हो। छठवां है, दिल में कीना ना हो, हसद ना हो, बुग़्ज़ से उसका सीना, दिल जो है साफ हो, बुग़्ज़ से खाली हो। नंबर 7 पे आता है इबादत से मोहब्बत हो। और नंबर 8 पे आता है कि हर मुसलमान की खैर ख्वाही का जज्बा उसके दिल में हो। और नंबर 9 पे आता है इसार और इखलास हो। नंबर 10 पे है कि जब किसी के साथ नेकी करे तो उससे बदले की तवक्को ना करे। और अहम जो पॉइंट है, इसके बारे में इमाम अबुल कासिम अब्दुल करीम बिन हवाजन कुशेरी फरमाते हैं कि कल्बे सलीम की तारीफ में लिखते हैं कि सलीम उस शख्स को कहते हैं जो सांप या बिच्छू से डसा हुआ होता है। यानी कि सलीम का माना क्या है? वो शख्स जो सांप या बिच्छू से डसा हुआ। तो कल्ब सलीम वाला वो शख्स है जो खौफ खुदा से डसा हुआ हो। यानी जिस तरह सांप या बिच्छू से डसा हुआ शख्स बेचैन, मुस्तरिब, बेकल रहता है, वो भी खौफ खुदा से बेकल, बेचैन और मुस्तरिब रहता है। एक कौल इसके बारे में ये आता है कि वो पहले गुमराही से सलामत हो, फिर बिद्दत से, फिर गफलत से, फिर गीबत से, फिर दुनियावी ऐशो आराम से, दुनियावी रंगीनियों से और दिलचस्पियों से। ये तमाम चीजें आफतें हैं, मुसीबतें हैं, अकाबिरान से सलामत रहते हैं। यानी कि जो जितने भी कबीरा गुनाह हैं, तमाम कबीरा गुनाह से जो लोग महफूज रहते हैं और जो असागिरान की आजमाइश में मुब्तला रहते हैं, छोटी छोटी चीजों से। तो एक कौल यह है कि कल्बे सलीम वो है जो अपने नफ्स की मोहब्बत और उसकी तरफ तवज्जो और इरादे से भी सलामत हो। आयत नंबर जो है ना 89 देख लीजिए। फरमाया व उज़लिफ़तिल जन्नतु लिल मुत्तक़ीन व बुर्रिज़तिल जहीमु लिल गावीन व क़ील लहुम ऐनमा कुन्तुम तअबुदून मिन दूनिल्लाह हल यांसुरूनकुम औ यांतसिरून। तर्जुमा समाअत फरमाएं। और उस दिन जन्नत परहेजगारों के करीब कर दी जाएगी और दोज़ख गुमराहों के सामने जाहिर कर दी जाएगी। और उनसे कहा जाएगा, वो बुत कहाँ हैं जिन्हें तुम पूजते थे? अल्लाह के सिवा क्या वो तुम्हारी मदद कर सकते हैं या खुद अपनी मदद कर सकते हैं कि अपने आप को दोज़ख से बचा ले? ये मैंने आपके सामने आयत नंबर 90 से यानी कि 93 तक की मैंने तिलावत की है। फरमाया कि मुत्तकीन के लिए जो जन्नत क्या है वो करीब कर दी जाएगी, यानी कि परहेजगार जो होंगे। उज़लिफत का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, उज़लिफतिल जन्नतु लिल मुत्तकीन। उज़लिफत का जो माना होता है ये होता है करीब करना। हालांकि जन्नत अभी करीब नहीं है, लेकिन क़यामत के दिन इसको करीब कर दिया जाएगा। और ये भी इस चीज़ की भी तहकीक आती है कि इसको माजी के साथ ताबीर किया जाता है इस चीज़ को, क्योंकि माजी में जो कोई इंसान काम कर चुका है तो उसका जो मुतहक्कक होता है वो बगैर किसी शक्को शुबो के साबित होता है। तो मुत्तकीन से यहाँ पर मुराद क्या है? वो लोग हैं जो कुफर और शिरक से बचते हैं, और वो मुसलमान जो कबीरा गुनाहों से परहेज करते हैं, इज्तनाब करते हैं, बचते हैं। मुत्तकीन का जो सबसे आला दर्जा है वो मुसलमान हैं जो गुनाह सगीरा के खिलाफ, सुन्नत और खिलाफ उला से भी मुजतनिब रहते हैं। बिल्कुल ना कि नबी की सुन्नत के खिलाफ कोई काम करते हैं और ना ही सगीरा गुनाह की तरफ माइल होते हैं। वो छोटे छोटे गुनाहों से भी बचते हैं। उनकी हर वक्त जो उनका अमल है वो नज़र उनकी अपने अमाल पर होती है।
وہ متقین ہوتے ہیں. یعنی کہ فرمایا آیت نمبر 90 میں جنت کا ذکر فرما کے فرمایا 91 میں کہ دوزخ کا ذکر اللہ پاک نے فرمایا ہے. اس میں دونوں کے بارے میں یہ حدیثیں آتی ہیں جنت اور دوزخ میں, کیونکہ 91 بھی ہے وہ برزت الجحیم, متقین جو ہیں وہ پرہیزگاروں کے قریب جنت کر دی جائے گی, اور جو دوزخ جو ہے وہ گمراہوں کے سامنے ظاہر کر دی جائے گی. تو دونوں کے بارے میں حدیث آتی ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا جنت اور دوزخ میں بحث ہوئی. دوزخ نے کہا مجھے متکبر اور جابر جو لوگ ہیں وہ دیے گئے ہیں. جنت نے کہا میرے لیے کیا ہے, مجھے میں تو کمزور, ردی اور پسماندہ لوگ جو ہیں وہ داخل ہوں گے. اللہ تعالی نے جنت سے فرمایا تم میری رحمت ہو, میں اپنے بندوں میں سے جس پر رحم کرنا چاہوں گا تمہارے ساتھ اس پر رحم کروں گا. اور دوزخ سے فرمایا تم میرا عذاب ہو, میں اپنے بندوں میں سے جس کو عذاب دینا چاہوں گا تمہارے ساتھ اس کو عذاب دوں گا. اور تم میں سے ہر ایک کے لیے بھرنا اور پر کرنا. رہی دوزخ تو اس وقت تک پر نہیں ہوگی جب تک اللہ تعالی اس میں اپنا پیر نہیں رکھ دے گا. یاد رہے اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے جیسے ہمارے یعنی کہ اعضاء ہے اس سے پاک ہے, کہ بس ایک ہمیں سمجھانے کے لیے کہا گیا ہے کہ اپنا پیر نہیں رکھ دے گا, پھر وہ کہے گا بس بس بس, اس وقت بھر جائے گی دوزخ جو ہے, اور اس کے بعد حصہ دوسرے بعض حصے سے مل جائے گا. بس اللہ اپنی مخلوق میں سے کسی پر ظلم نہیں کرے گا. رہی جنت تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک مخلوق پیدا کرے گا جسے جنت بھر دی جائے گی. یہ حدیث مبارکہ بخاری میں, صحیح مسلم میں اور مشکات شریف میں رقم کی گئی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ نے جنت کو پیدا کیا تو جبرائیل سے فرمایا جاؤ جنت کی طرف دیکھو. جبرائیل علیہ السلام گئے, انہوں نے جنت کی طرف دیکھا, جنتیوں کے لیے اس میں جو نعمتیں رکھی ہیں ان کو دیکھا. پھر وہ آئے اور جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ اے میرے رب تیری عزت اور جلال کی قسم جو شخص بھی جنت کے متعلق سنے گا وہ اس میں ضرور داخل ہوگا. بہت اہم حدیث مبارکہ ہے یہ, ہمیں اس پر غور و فکر کرنا چاہیے اور اپنے اعمال کو بدلنا چاہیے, دیکھنا چاہیے کہ دوزخ جو ہے, دوزخ میں جانے والے کون سے کام ہیں, جنت میں جانے والے کون سے کام ہیں. کیا جب جبرائیل صاحب نے جنت کو دیکھا تو کیا کہا کہ تیری عزت اور تیرے جلال کی قسم ہے جو بھی شخص جنت کے متعلق سنے گا وہ اس میں ضرور داخل ہوگا. پھر جنت کے اوپر جو ہے مصائب اور مشقتیں ڈال دی گئی. تو پھر جبرائیل سے فرمایا اے جبریل اب جاؤ اور جنت کی طرف دیکھو. انہوں نے جا کر جنت کو دیکھا, پھر آئے اور کہا اے میرے رب تیری عزت اور جلال کی قسم مجھے خدشہ ہے کہ اب تو اس میں کوئی بھی داخل نہیں ہوگا. یعنی جو جنت ہے, جی شازیہ, یعنی کہ جو جنت ہے, جنت جو ہے وہ یعنی کہ مصائب و آلام میں, آزمائشوں میں گھری ہوئی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے دوزخ کو پیدا کیا اور فرمایا اے جبرائیل جاؤ دوزخ کی طرف دیکھو. تو جبرائیل جو ہے وہ گئے اور انہوں نے دوزخ کو دیکھا, پھر کہا اے میرے رب تیری عزت کی قسم دوزخ کو سر کر تو کوئی شخص بھی اس میں داخل نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے جو دوزخ کے اوپر شہوتیں ڈال دی. پھر فرمایا کہ اے جبریل جاؤ دوزخ کی طرف دیکھو. وہ گئے اور انہوں نے دوزخ کو دیکھ کر کہا اے میرے رب تیری عزت کی قسم اب تو کوئی شخص بھی اس میں داخل ہوئے بغیر نہیں رہے گا. تو دیکھو میری پیاری بہنوں, یہ جو حدیث مبارکہ ہے سنن ابو داؤد میں ہے, سنن ترمذی میں ہے, سنن نسائی میں ہے اور مشکات شریف میں یہ حدیث مبارکہ رقم کی گئی ہے. آپ دیکھیں کہ اللہ پاک کی ذات نے جنتیوں کے لیے کیا جنت کو کس چیز سے ڈھانپا ہوا ہے, مشقتیں ہیں, آزمائشیں ہیں اور تنگ دستی ہے, بیماریاں ہیں. یہ تمام چیزوں میں مبتلا کر کے اگر اللہ تعالیٰ کا بندہ مومن ہے, مسلمان ہے, متقی ہے, پرہیزگار ہے, اللہ تعالیٰ کی آزمائش میں ثابت قدم رہتا ہے اور کوئی ایسے کفری الفاظ منہ سے نہیں نکالتا, ناشکری نہیں کرتا, بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرتا, اور یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو میرے اوپر آزمائش آ گئی ہے, خواہ وہ بیماری کی صورت میں آ گئی ہے, خواہ وہ اولاد نافرمان نالائق نکل آئی ہے, یا مال کی کمی کے سبب مال کی کمی ہے, بھوک ہے, افلاس ہے, فاقے ہے, بے روزگاری ہے, کسی بھی طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو یعنی کہ آزماتا ہے. تو اس آزمائش پر اگر انسان صبر کرتا ہے, شکر کرتا ہے, قناعت اختیار کرتا ہے, بے صبری اور ناشکری کا مظاہرہ نہیں کرتا, تو اللہ رب العزت اس کے درجات بلند فرماتی ہے. اور یہ بیماریاں, یہ آزمائشیں, یہ تنگ دستیاں, یہ بدحالیاں, یہ ساری اس کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہیں. تو بروز قیامت کیا ہوگا کہ جنت کو جو ڈھانپ دیا گیا ہے ان آزمائشوں ان سے ڈھانپا گیا ہے, اور جو دوزخ ہے
وہ کیا ہے؟ تعیشات کا گھر ہے، عیش و آرام کا گھر ہے۔ تو جو دنیا میں عیش و آرام میں پڑ جاتے ہیں، تعیشات میں پڑ جاتے ہیں اور شہوات میں پڑ جاتے ہیں، اپنے نفس پرستی میں لگ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں، نام کے مسلمان ہیں لیکن ایمان نام کی ان کے اندر کوئی چیز نہیں ہے، اللہ کا کوئی خوف نہیں ہے، تو کیا ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو ڈھیل دے دیتی ہے، ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیتی ہے، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ گناہوں کی دلدل میں پھنسا چلا جاتا ہے۔ تو اب پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ اس کے دوزخ میں جانے کے راستے جو ہے وہ آسان ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا آزمائشیں آ جائیں، کسی طرح سے بھی آپ کو آزمایا جائے، وہ آزمائش خاوند کی، شوہر کی صورت میں ہو، اولاد کی صورت میں ہو، جان و مال کی صورت میں ہو، بیماری کی صورت میں آ جائے، تنگ دستی کی، کسی بھی لحاظ سے آپ کو رشتہ داروں کی وجہ سے آزمایا جائے، دوست احباب کی وجہ سے آزمایا جائے، انسان کی سینکڑوں ہزاروں آزمائشیں مختلف قسم کی ہوتی ہیں۔ 10 لوگوں میں بیٹھو تو ہر ایک بندے کی کہانی الگ ہے، ہر بندہ ایک الگ آزمائش میں مبتلا ہے، لیکن شرط کیا ہے کہ صبر و شکر کرنے والا ہو، یعنی کہ دلوں میں کینہ رکھنے والا نہ ہو، بغض حسد رکھنے والا نہ ہو، اللہ کا شکر گزار بندہ ہو، تو انشاءاللہ تعالی جہنم سے دوری کا سبب ہوگی یہ آزمائشیں، اور جنت کی قربت کا سبب ہوں گی۔ آج کی جو آخری آیہ مبارکہ ہے، آیت نمبر 91 کو دیکھ لیجئے، اسی پر ہم اختتام کریں گے۔ وَبُرِّزَتِ الْجَحِیمُ لِلْغَاوِینَ، یہ فرمایا، اس کے بارے میں فرمایا جہنم کو غاوین کا لفظ جو ہے وہ دیا گیا ہے، فرمایا گیا کہ غاوین سے مراد کافر اور مشرک ہیں۔ کفار کے دوزخ میں داخل ہونے سے پہلے ان پر دوزخ کو ظاہر کر دیا جائے گا تاکہ دوزخ کا خوف اور غم ان پر طاری ہو جائے۔ اسی طرح جنتیوں کو بھی پہلے جنت دکھا دی جائے گی تاکہ جنت میں داخل ہونے سے پہلے ان پر فرح اور سرور کی کیفیت طاری ہو جائے۔ اس بارے میں حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا جنت میں 100 درجے ہیں اور ہر 2 درجوں میں اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین میں فاصلہ ہے، اور فردوس جنت کا سب سے بلند درجہ ہے، اور اس سے جنت کی 4 نہریں نکلتی ہیں، اور اس کے اوپر رحمان کا عرش ہے۔ پس جب تم اللہ تعالی سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا سوال کرو، جب بھی دعا کرو اللہ پاک سے، اللہ پاک ہمیں جنت الفردوس عطا فرما۔ اللہ پاک ہمارے اعمال دیکھیں، ہم جو بھی چیز طلب کرنا چاہتے ہیں، فرض کریں ہمیں کسی اچھی سوسائٹی میں، کسی اچھی جگہ پہ ہم نے کوئی گھر لینا ہے، کوئی پلاٹ لینا ہے، یا ہم نے اپنے کسی بچے کی شادی کرنی ہے، یا ہم نے اپنے بچے کی کسی اچھی یونیورسٹی میں اس کا ایڈمیشن کروانا ہے، کسی دوسری براڈ کنٹری میں اس کو بھیجنا ہے اللہ تعلیم کے لیے، تو کیا ہم اس کے لیے تگودو نہیں کریں گے؟ ہم کوشش نہیں کریں گے؟ ہم اپنے بجٹ نہیں یعنی کہ کم کریں گے؟ ہم پیسے جمع نہیں کریں گے کہ ہمیں بیٹی کی شادی کرنی ہے، بیٹے کی شادی کرنی ہے، بچے کو اچھی تعلیم دلانے کے لیے ہم نے فلاں یونیورسٹی میں بھیجنا ہے، فلاں جگہ پر بھیجنا ہے، فلاں کنٹری میں بھیجنا ہے، یا ہم نے فلاں بزنس کرنا ہے، پلاٹ لینا ہے، مکان لینا ہے، یا کوئی بھی ہوتی ہے، تو کیا ہم اس کے لیے تگودو نہیں کرتے؟ ہم اس کے لیے کوشش نہیں کرتے؟ تو میری پیاری بہنوں، اگر ہم جنت کا حصول چاہتی ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ہم سے راضی ہو جائے، اور جنت الفردوس دیکھیں کہاں پر ہے، کیا کہا جا رہا ہے کہ اس کے 100 درجے ہیں، اور ہر درجوں میں اتنا فاصلہ ہے جتنا آسمان اور زمین کا فاصلہ ہے، اور جنت فردوس جو ہے کیا ہے؟ وہ جنت کا سب سے اونچا، سب سے بلند درجہ ہے، اور اس جنت کی 4 نہریں ہیں، اور اس کے اوپر رحمان کا عرش ہے۔ اتنا قریب اللہ پاک کے عرش کے والا جو درجہ ہے، یعنی کہ عرش اوپر ہے، نیچے جنت کا وہ درجہ اگر ہم پانا چاہتے ہیں، تو کیا ہمیں یعنی کہ اپنے اعمال نہیں بدلنے ہوں گے؟ کیا ہمیں صغائر اور کبائر، صغیرہ کبیرہ گناہوں سے نہیں بچنا ہوگا؟ کیا ہمیں حسد، کینہ، بغض، چغلی، غیبت، بہتان، الزام تراشی، جو دلوں میں کینے رکھے ہوئے ہیں، دوریاں ہیں دلوں میں، نفرتیں ہیں، قدورتیں ہیں، ان کو اپنا قلب سلیم نہیں بنانا ہوگا؟ ان سے اپنے آپ کو صاف ستھرا نہیں کرنا ہوگا؟ ہماری عبادت میں اخلاص پیدا نہیں کرنا ہوگا؟ عبادت میں اخلاص کے ساتھ ہمیں اس میں استقامت اختیار نہیں کرنی ہوگی؟ سارے وہ اعمال نہیں کرنے ہوں گے؟ اتنی بڑی نعمت ہم اللہ سے طلب کریں، آرام سے اوپر حلق کے سے ہی منہ سے بس دعا نکال دے اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس عطا فرما، اور عمل ہمارا کیا ہے؟ برعکس اس کے۔ تو ایسا نہیں ہوتا۔ عمل جو ہے، میں ہر وقت یہ کہتی ہوں کہ عمل سے زندگی بنتی ہے جنت اور جہنم، جنت اور جہنم جو ہے زندگی میں انسان اپنے عمل کر کے اپنے، ایک اور تو فسادی ہے، یعنی کہ چھوٹی چھوٹی باتیں غصہ کھانے والی ہے،
छोटी छोटी बातों को बहुत ज्यादा बढ़ावा देने वाली है, वो घर में हर वक्त फसाद बर्पा करती है, तुम अपने घर को वो जहन्नुम बना लेती है। एक और सब्र वाली है, शुक्र वाली है, हर हाल में वो जैसे भी हालत में है अपने शोहर के साथ ताउन करती है, अपने वालिदैन के साथ ताउन करती है, अपने भाइयों के साथ ताउन करती है, अपने रिश्तेदारों के साथ ताउन करती है, मोहब्बत से रहती है, दरगुजर का मादा उसके अंदर बहुत ज्यादा है, दरगुजर करके रहती है, सब्र शुक्र के साथ रहती है। तो क्या वो अपनी अपनी जिंदगी में अपने घर को जन्नत नहीं बना देती? तो सब्र शुक्र जो है, नाशुक्री और बेसब्री दोजख की तरफ ले जाते हैं, और सब्र और शुक्र अल्लाह का जन्नत। तो दुनिया में भी ये अमल है कि आप अपने घर को जन्नत बनाना चाहते हैं तो आपको सब्र और शुक्र और हिम्मत से काम लेना होगा। आजमाइश जो अल्लाह ताला की तरफ से आती है उस पर आपको देखना होगा कि ये आजमाइश मेरे रब की तरफ से है, वो दूर हो जाएगी। शोहर कैसी हालत में भी है, कैसा भी उसके साथ ताउन करना होगा, तब जन्नत मिल जाएगी आपको। और अगर आप नहीं, तो अमल से ही है, अमल करेंगे तो जन्नत मिलेगी, दुनिया में भी और आखिरत में भी। अमल से, यानी कि अगर आप ऐसा नहीं करती तो फिर आप ये चीज भूल जाएं कि आपको, यानी कि हमें सब हलक से ऊपर ऊपर बस कहें या अल्लाह हमें जन्नत फिरदौस वाला मकाम अता फरमा, आला मकाम अता फरमा, लेकिन जब जाए नमाज से उठे तो चुगली कर ली, गीबत कर ली, किसी के दिल में हसद लेके फिर रहे हैं, नफरतें लेके फिर रहे हैं, किसी को सलाम करना गवारा नहीं है, यानी कि दिल नहीं जी आप छोड़ दो, चार लोगों को और दूर कर दो। ये सारा जो रवैया है, सारी जो नफरतें चीजें बिल्कुल भी कल्बे सलीम की अलामात में से नहीं है। बिल्कुल भी ऐसे लोग जो हैं वो गावीन वाले, यानी कि गुमराहों वाले हैं। तो अल्लाह ताला की ज़ात हमें महफूज मामून फरमाए। ये आयात बय्यिनात जो आपके सामने मैंने आज जिनकी तफसीर बयान की है, अल्लाह पाक हमें अमल करने वाला बना दे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह कल की आयत नंबर जो है 92 से हम तफसीर शुरू करेंगे। बहुत प्यारी आयात मुबारक है, ईमान अफरोज है। इंशाल्लाह खुद भी जुड़िए और दूसरों को भी अपने साथ दावत दें। कोशिश किया करें, जैसे हम किसी बर्थडे पार्टी में, किसी शादी में, किसी फंक्शन में जाने के लिए अपने दोस्तों को फोन करते हैं, हाँ तू जा रही कि नहीं जा रही, कितने बजे निकल रही हो, कब निकल रही हो, कब जाना है, जाओगी कि नहीं जाओगी, कौन सी ड्रेस पहन रही हो, कैसा कर रही हो। ऐसे ही हमें अपने साथ जुड़े हुए लोगों को उनके जहन बनाने हैं, उनको जहन तौर पर तैयार करना है। अपनी बहनों को, अपनी भाभीियों को जोड़ें, उनसे कहें जुड़ जाएं, ताकि अपने खानदान रिश्तेदारों के ये ना कल को गिरबान पकड़े हो तुम तो सुनती थी, हमें नहीं सुनवाती थी। यकीन करें इन आयात को समझने में, समझाने में बहुत मेहनत और बहुत टाइम दरकार है। तो ये गुनाहगार बंदी सिर्फ और सिर्फ इसका एक ही काम है कि अल्लाह ताला की बारगाह में शायद बख्शिश का सामान हो जाए। आप में, मुझ में, ये आयतों पे हम लोग गौर करते करते अच्छे अमाल की तरफ आ जाएं तो हमारी बख्शिश का सामान हो जाए। तो अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक की ज़ात हमें अच्छे अमाल साले करने वाला बना दे, मुत्तकीन का इमाम बना दे, हमारी औलादों को हमारे बाद हमारे लिए सदका जारिया और बाइस खैर बना दे। अल्लाह के ज़ात हर तरह की शर से हमें महफूज व मामून फरमाए। हर तरह के हसद, कीना और बुग़्ज़ का जो लोग शिकार हैं, उनके सीनों को साफ और कल्बे सलीम अल्लाह ताला की ज़ात अता फरमा दे। आमीन या रब्बल आलमीन।